हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। और आज हमारा लास्ट डे है मक्का शरीफ में और अभी इस टाइम बज रहे हैं सुबह के 4 और मैं और मम्मी जा रहे हैं हरम शरीफ तहज्जुद पढ़ने और फजर की नमाज़ पढ़ने। और फिर उसके बाद हमें अपना लास्ट उम्रा भी करना है जाने से पहले। तो चलते हैं। हम लोग हरम शरीफ पहुंच चुके हैं और आज हम आए हैं हरम शरीफ के टॉप पे, मतलब जो उसका ऊपर सबसे ऊपर वाला एरिया जो है हम वहाँ पर आए हैं। वहाँ पर हम अब तहज्जुद पढ़ेंगे और यहीं पर ही हम फजर की नमाज़ पढ़ेंगे। أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله अब हम पहुंच चुके हैं मस्जिद आयशा। यहाँ पर हम अपनी नियत करेंगे उम्रा की और 2 रकात नमाज नफिल पढ़ेंगे और यहीं पर ही पापा अपना एहराम बांधेंगे और फिर हम यहाँ से चलेंगे मक्का की तरफ और वहाँ जाके हम अपना उम्रा करेंगे। मुझे फुरक़ात में रह कर फिर वो मक्का याद आता है, वो ज़मज़म याद आता है, वो काबा याद आता है। मुझे फुरक़ात में रह कर फिर वो मक्का याद आता है, वो ज़मज़म याद आता है, वो काबा याद आता है। पहन कर सिर्फ 2 कपड़े मेरा वो चीखते फिरना, वो पोशिश याद आती है, वो नारा याद आता है। जहाँ जाकर मैं सर रखता, जहाँ मैं हाथ फैलाता, वो चौखट याद आती है, वो पर्दा याद आता है। पहन कर सिर्फ 2 कपड़े मेरा वो चीखते फिरना, वो पोशिश याद आती है, वो नारा याद आता है। जहाँ जाकर मैं सर रखता, जहाँ मैं हाथ फैलाता, वो चौखट याद आती है, वो पर्दा याद आता है। कभी वो दौड़ कर चलना, कभी रुक रुक के रह जाना, वो चलना याद आता है, वो नक्शा याद आता है। कभी वहशत में आकर फिर सफ़ा पर जाके चढ़ जाना, वो मसआ याद आता है, वो मरवा याद आता है। कभी वो दौड़ कर चलना, कभी रुक रुक के रह जाना, वो चलना याद आता है, वो नक्शा याद आता है। कभी
وحشت میں آ کر پھر صفا پر جا کے چڑھ جانا، وہ مسعی یاد آتا ہے، وہ مروہ یاد آتا ہے، کبھی چکر لگانا حاجیوں کی صف میں لڑ بھڑ کر، وہ دھکے یاد آتے ہیں، وہ جھگڑا یاد آتا ہے، کبھی پھر ان سے ہٹ کر دیکھنا کعبے کو۔ ہم نے طواف کر لیا ہے، اب ہم اس کے بعد 2 رکعت نماز نفل پڑھیں گے اور اس کے بعد ہم پئیں گے زمزم اور پھر ہم جائیں گے سعی کرنے صفا مروہ پہ۔ آتا ہے کبھی چکر لگانا پھر یہاں پر حاجیوں ظہر کا کی ٹائم ہو گیا صف تھا تو ہم میں نہیں رک گئے لڑ نماز بھڑ پڑھنے اور کر، پھر اس کے وہ بعد ہم جائیں گے دھکے صحیح کرنے۔ یاد آتے ہیں، وہ جھگڑا یاد آتا ہے، کبھی پھر ان سے ہٹ۔ ہم نے نماز پڑھ لی، پھر اب ہم آ گئے صفا مروہ پہ صحیح کرنے۔ ہم نے صحیح کر لی، پھر اس کے بعد ہم نے 2 رکعت نماز نفل پڑھی اور اب ہم تھوڑی دیر بیٹھ گئے ہیں صفا مروہ کے پہاڑی پہ اور اب تھوڑی دیر یہیں بیٹھتے ہیں، پھر تھوڑی دیر میں باہر جا کے ہم اپنے بال کٹ کریں گے۔ مجھے فرقات میں رہ کر پھر وہ مکہ یاد آتا ہے، وہ زمزم یاد آتا ہے، وہ کعبہ یاد آتا ہے، مجھے فرقات میں رہ کر پھر وہ مکہ یاد آتا ہے، وہ زمزم یاد آتا ہے، وہ کعبہ یاد آتا تو ہم ہے، نے اپنے بال بھی کٹ کر پہن لیے، اب کر ہم جا رہے ہیں صرف واپس دو ہوٹل کیونکہ اب کپڑے، ہمیں اپنی پیکنگ بھی میرا کرنی ہے اور وہ پھر ہم تھوڑا کھانا وانا چیز کھاتے ہیں اور پھر اس کے بعد دیکھنا، ہم لوگ نکلیں گے وہ مدینہ شریف کوشش کو۔ یاد آتی ہے، وہ نعرہ یاد آتا ہے، جہاں جا کر میں سر رکھتا، جہاں میں ہاتھ پھیلاتا، وہ چوکھٹ یاد آتی ہے، وہ پردہ یاد آتا ہے، پہن کر صرف دو کپڑے، میرا وہ چیز دیکھنا، وہ کوشش۔ تو ہم اپنی پیکنگ کر کے اور لنچ کر کے فری ہو چکے ہیں، ہم نے اپنے بیگز نیچے رکھ دیے ریسیپشن میں، اب جیسی ہی بس آتی ہے پھر ہم اس میں بیٹھیں گے اور پھر ہم چلیں گے مدینہ شریف کی طرف۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے میری قبر انور کی زیارت کی اس پر میری شفاعت واجب ہو گئی۔ بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ۔ تو وہ مدینہ جہاں پر ہوائیں بھی ٹھنڈی ٹھنڈی چلتی ہیں ماشاءاللہ، مدینے کو جائیں، یہ جی چاہتا ہے، مدینے کو جائیں، یہ جی چاہتا ہے، مقدر بنائیں، یہ جی چاہتا ہے، مقدر بنائیں، یہ جی چاہتا ہے، مدینے کو جائیں، مدینے کے آقا
ये जी चाहता है मदीने को जाए जहाँ दोनों ये है जंगे बदर की शोदाओं की कब्र। सर झुकाए ये जी चाहता है इस तरफ थे, ये पक्की ज़मीन थी और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जो साथ में 313 सहाबी थे, उनको जगह वो रेत वाली दी थी, जिसको रेत का पहाड़ कहते हैं, जबल मलाइका कहते हैं, वो आगे है। मस्जिद से हम निकल गएंगे तो सामने। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जब बारिश बरसाई तो यहाँ पर कीचड़ हो गए और उनके घोड़े तक फिसलते थे इसमें। और वो पहाड़ जो था रेत का, वो बारिश से इतना मजबूत हो गया कि उसमें पैर तक भी नहीं धंसते थे। तो यहाँ पर जो अल्लाह तक के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निशानदही फरमाई थी कि अबू जहल यहाँ मरेगा, उतबा यहाँ मरेगा। तो वो यही वो जगह है जहाँ जहाँ अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि यहाँ यहाँ ये मरेंगे। तो अबू जहल भी इसी मैदान के अंदर है और जितने भी कुफ्फार थे सभी इसी मैदान के अंदर है। अबू जहल की कब्र ये इधर सामने, वो आप बीचों बीच में देख रहे हैं, पत्थर जैसे दिख रहे हैं वहाँ। ये जंग बदर इसी मैदान में हुआ। हाँ, अबू जहल की कब्र इधर ही है। देख लें, उसके बाद में नमाज पढ़ लें। आ जाइए, नमाज पढ़। चलो फिर बदतमीजी हमने यहाँ नमाज़ पढ़ी, फिर हमने यहाँ से कुछ खाने पीने का सामान लिया। अब हम चलते हैं आगे को। ये वो पहाड़ है जहाँ इस्लाम की पहली जंग हुई थी, जंग बदर, जिसको जबल मलाइका भी बोला जाता है। जंग बदर के दौरान अल्लाह पाक ने यहाँ 1000 फरिश्ते उतारे थे सहाबा की मदद के लिए, और ये बदर में है। और बदर एक छोटा सा शहर है। जबल मलाइका का मतलब द माउंट ऑफ एंजल है, यानी फरिश्तों का पहाड़। चाहता है तो खुद को न पाए ये जी चाहता है मदीने को जाए ये जी चाहता तस्वीर कमाल मोहब्बत तनवीर जमाल खुदा तेरा वासु बयां किसे तेरा वासु बयां किसे कौन करेगा पढ़ाई सल्लल्लाहु तेरी कौन करेगा पढ़ाई इस दर्द सफर में
وہ دور جو لائٹیں دکھ رہی ہیں وہ پورا مدینہ شہر ہے، اور یہاں سے بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے، اور تھوڑی دیر میں بس اب ہم مدینے پہنچ جائیں گے۔ درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا و شفینا و حبیبنا و مولانا محمد مبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ مدینے کو جائیں یہ جی چاہتا ہے، مدینے کو جائیں یہ جی چاہتا ہے۔ تو فائنلی ہم مدینہ پہنچ چکے ہیں، ہمیں ٹوٹل 6 گھنٹے لگے مکہ سے مدینہ آنے میں، اور اب ہم چیک ان کرتے ہیں، تھوڑی دیر ریسٹ کریں گے، اور پھر ہم جو بھی نیکسٹ کچھ کرتے ہیں ہم آپ کو دکھائیں گے نیکسٹ بلاگ میں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں، بائے۔ یہ جی چاہتا ہے مدینے کو جائیں، مدینے کے